चौधरी परवेज इलाही वजीर आला पंजाब नहीं रहे। गवर्नर पंजाब अलीगुर रहमान ने डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सूबाई काबीना भी तहलील कर दी गई। परवेज इलाही ने एडवाइस के बावजूद एतमाद का वोट नहीं लिया। परवेज इलाही नए कायद ऐवान के चुनाव तक ओहदे पर काम करेंगे। परवेज इलाही 5 मार्च 24 रोज तक वजीर आला पंजाब रहे। सूबे की नई सूरत हाल पर शहरी भी लाताल्लुक न रहे। अभी तक तो जो कुछ भी हो रहा है वो आर्टिकल के खिलाफ हो रहा है, ठीक है। तो पहले ये इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था कि वो आर्टिकल के खिलाफ जा रहे हैं, अभी हुकूमत खुद जा रही है, तो देखें अब इसका क्या रिस्पॉन्स निकलेगा। मुल्क का बड़ा बुरा हाल है, इनको उतार देना चाहिए। तो मुल्क के लिए जो बेहतर है उनको आना चाहिए। 4 साल हो गए हैं इनकी गवर्नमेंट चल रही है, क्या किया मुल्क के लिए? मुल्क के बारे कोई नहीं सोचता। साढ़े वास्ते अपना ही सोचते हैं कि कहते अपना जो हो जाए, किसी बंदे का नहीं सोचते पे है। वजीर आला परवेज इलाही को डी नोटिफाई पर BTI का शदीद रद्द-ए-अमल। साबिक वजीर मुमलिकत फारूक हबीब ने ट्विटर बयान में कहा, गवर्नर ने आइन शिकनी की गैर आइनी इक़दाम की कोई अहमियत नहीं। परवेज इलाही आइनी वजीर आला फराइज सर अंजाम देते रहेंगे। अब्दुल हसीब टीपू कहते हैं सेशन चल रहा है तो एतमाद के वोट के लिए नहीं कहा जा सकता। गवर्नर के गैर आइनी फैसले के खिलाफ अदालत जा रहे हैं। शेख सलमान आरिफ ने कहा, गैर आइनी हथकंडों का पहले कभी कोई फायदा नहीं हुआ। इंपोर्टेड हुकूमत तस्लीम नहीं करते। PTI शुमाली पंजाब के साबिक जनरल सेक्रेटरी और टिकट होल्डर डॉक्टर हसन मसूद मलिक का कहना है, PDM इक़्तिदार की हवस में आइन शिकनी कर रही है। अदालत में जो है वो हम आज जा रहे हैं, तो इंशाल्लाह अदालत जो है वो इसे उड़ा देगी। गैर आइनी फैसला किया गया है और जो ये चीफ सेक्रेटरी साहब ने किस तरह से काम किया है, शाह से ज़्यादा शाह के वफादार होने का इन्होंने सबूत दिया है। ये लोग इलेक्शन से दौड़ भागना चाह रहे हैं। ये लोग जानते हैं कि अवाम में ये अपनी मकबूलियत खो चुके हैं। एक तरफ ये परवेज इलाही साहब को डी नोटिफाई करते हैं, दूसरी तरफ ये इनको कहते हैं कि अब अपना दफ्तर जो है वो कंटिन्यू करें। रात के अंधेरे में एक इंतहाई गैर आइनी कदम उठाया गया है और इसके लिए हम आज इंशाअल्लाह अदालत में जा रहे हैं। और जब ये लोग किसी भी फोरम पे मुकाबला नहीं कर सके तो इन्होंने रात के अंधेरे में बिल्कुल मावराए आइन काम किया है। कोट उमर दराज रिंग रोड के फंड्स मंजूर। 11 करोड़ 29 लाख के फंड से सड़क की तामीर की जाएगी। कोट उमर दराज मौजा अली खनाना से कब्रिस्तान कोट उमर दराज तक कारपेट रोड बिछाई जाएगी। कमालिया के तलबा के लिए खुशी की खबर। कमालिया यूनिवर्सिटी के लिए 3 करोड़ रुपए के फंड्स मुख्तस। इब्तदाई फंड से बिल्डिंग की ताज़ीन और आराइश की जाएगी। 4 दीवारी तामीर होगी। नॉन टीचिंग स्टाफ की तनख्वाहें भी अदा की जाएंगी। स्टाफ की भर्ती के बाद तालीमी सेशन का आगाज होगा। फ्रेस्को एक्सीन टोबा के दफ्तर की मुरम्मत की मंजूरी। दफ्तर की मुरम्मत पर 16,50,000 खर्च होंगे। काम 45 दिन में मुकम्मल होगा। चीफ इंजीनियर ऑपरेशन फेस्को ने मुरम्मती काम की मंजूरी दे दी। बिल पूरे, गैस मामूली सी भी नहीं। फैसलाबाद में सुई गैस का बहरान मजीद शदीद। अमीन टाउन में खाना बनाना भी चैलेंज बन गया। अहले इलाका कहते हैं सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक गैस नहीं आती। रोटी बनाना भी मुश्किल हो गया। हुकूमती नाअहली इंतजामी फुकदान। फैसलाबाद में आटे का शदीद बहरान। शहरियों की लंबी कतारें बद इंतजामी का नोहा सुनाने लगी। शहरी कहते हैं आटे की सप्लाई पहले गाड़ियों पर आती थी, अब रिक्शों पर आ रही है। 2 वक्त की रोटी खाना भी मुश्किल हो चुका है। फैसलाबाद के मराकज़ सेहत में सहूलियात का फुकदान। जिला भर के 168 बुनियादी मराकज़ सेहत में खवातीन के लिए डिलीवरी की सहूलत तो मौजूद, मगर 160 मराकज़ अल्ट्रासाउंड की सहूलत से महरूम। सहूलियात के फुकदान ने जच्चा बच्चा की जिंदगियां दांव पर लगा दी। फैसलाबाद के शुगर के मरीजों को भी रिलीफ मिल गया। हुकूमत ने 15,000 इंसुलिन वाइल्स महकमा सेहत को फराहम कर दी। मरीजों को समनाबाद और हसीब शहीद कॉलोनी हॉस्पिटल में इंसुलिन मिलेगी। महकमा सेहत के मुताबिक इंसुलिन ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी भिजवा दी गई है। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद इमरान हामिद शेख का तहसील हॉस्पिटल जुमरा का दौरा। मुख्तलिफ शोबों और तिब्बी सहूलियात का जायजा। DC हुंजा शुगर मिल और म्यूनिसिपल कमेटी ऑफिस भी गए। काश्तकारों के वाजिबात की बिला रुकावट अदायगियों की ताकीद।
جنگ کے طبی مراکز کے لیے ضروری ادویات کی خریداری، سانپ کے کاٹنے کی ادویات اور ٹیٹنس کے انجیکشن خریدنے کی منظوری، سانپ کے کاٹنے کے علاج میں استعمال ہونے والی 520 اینٹی وینم سیرم خریدے جائیں گے، ٹیٹنس کے 40,000 سے زائد انجیکشن بھی خریدے جائیں گے، ادویات کی خریداری پر 25,95,000 لاگت آئے گی۔ جنگ کے ہسپتالوں میں ڈاکٹروں کی بائیو میٹرک حاضری کا فیصلہ، اس سے قبل ٹیکنیکل مسائل کے باعث بائیو میٹرک حاضری پر عمل روک دیا گیا تھا۔ محکمہ ہیلتھ نے پروجیکٹ پر دوبارہ کام شروع کر دیا۔ ہاسپٹل میں HR ڈپارٹمنٹ کی افرادی کمی پر بھی قابو پایا جائے گا۔ سیاسی عدم استحکام اور LC کی بندش کاروبار کی قاتل ثابت، فیصل آباد میں 5,000 ایمبرائڈری مشینوں میں سے 4,000 بند۔ ایسوسی ایشن عہدیداران کا کہنا ہے اگر مزید ایک ہفتہ یہی صورتحال رہی تو سیکٹر 100% بند ہو جائے گا، لاکھوں لوگ بے روزگار ہو جائیں گے۔ صنعت میں تجربہ کار لیبر کے لیے ٹیپٹا کی کوششیں، ہوزری ایمبرائڈری سمیت مختلف صنعتی کورسز کروانے کے لیے تیار۔ CEO ٹیپٹا احمد خاور کی قیادت میں وفد کی فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت آمد۔ صدر چیمبر ڈاکٹر خرم طارق، نائب صدر چیمبر اسلم بھلی، سابق صدر عاطف منیر، چیئرمین ایمبرائڈری ایسوسی ایشن رانا عبدالغفور سے ملاقات کی۔ شارٹ کورسز پر بات چیت، مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی۔ فیسکو کی سستی کی قیمت صارفین ادا کرنے لگے، ڈیمانڈ نوٹس کی ادائیگی کے باوجود 3 فیز میٹرز نہ ملے، فیسکو کا صارفین کو پرائیویٹ میٹر خریدنے کا مشورہ۔ مارکیٹ میں 3 فیز میٹرز کی قیمتیں بڑھ گئیں، صارفین فیسکو سے نالاں، کہتے ہیں ہمارا کیا قصور ہے۔ کروڑوں روپے شورکوٹ میونسپل کمیٹی کی مبینہ غفلت کی نظر، کچھ سال قبل خریدی گئی مشینری کباڑ میں تبدیل، مشینری خراب ہونے سے شہر کی صفائی کا عمل بھی معطل، شہری کہتے ہیں مشینری خراب لیکن انتظامیہ پیٹرول کے پیسے لے رہی ہے، اصلاح احوال کا مطالبہ۔ محکمہ انہار نے بھل صفائی کا شیڈول تو دیا، پلان نہیں، کسانوں کی مشکلات میں مزید اضافہ، گزشتہ سال بھی کاشتکاروں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ سول ایوی ایشن کا فوگ سے متاثرہ مسافروں کے لیے ٹاسک فورس بنانے کا فیصلہ، ہوائی اڈوں پر ٹاسک فورس بنائی جائے گی جس کے سربراہ ایئرپورٹ مینیجر ہوں گے، فورس مسافروں کے قیام و طعام اور ٹرانسپورٹ کا بندوبست کرے گی، تمام ایئرپورٹ مینیجرز کو ہدایات جاری۔ پلاسٹک کے شاپ پر آلودگی کے بیگ قرار، پلاسٹک بیگز کا بڑھتا ہوا استعمال زندگیاں خطرے میں ڈالنے لگا، پلاسٹک جلنے سے پھیلنے والا دھواں بھی جان لیوا، ورلڈ بینک رپورٹ کے مطابق ہر سال 24% لوگ پلاسٹک سے پیدا ہونے والی بیماریوں سے مرتے ہیں۔ صرافہ ایسوسی ایشن کمالیہ کا مارکا، حاجی محمد امتیاز 2 ووٹوں کی برتری سے صدر منتخب، حامیوں کی ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، نوٹ نچھاور، نو منتخب صدر کہتے ہیں صرافہ یونین کو ساتھ لے کر چلوں گا۔ فیصل آباد میں 2 کمسن بہنوں کے ساتھ مبینہ زیادتی، تھانہ بلوچنی نے ٹھیکیدار شہباز کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، ملزم نے 13 سالہ اور 9 سالہ بچیوں کو گودام میں زیادتی کا نشانہ بنایا، متاثرہ بچیوں کا میڈیکل کروا لیا گیا، ملزم شہباز نے عبوری ضمانت کروا لی۔ گوجرا کے 3 بڑے اسکولوں کے ساتھ کوڑا دان طلبہ و طالبات، شہریوں کے لیے وبال جان، اسٹیشن چوک میں کوڑے دان سے بدبو، غلاظت اور طاعون اٹھنے لگا، اسکول ہیڈز کے DC ٹوبہ کو دی گئی درخواست سے بھی کوڑا دان کی نظر، شہریوں کا کوڑا دان ختم کرنے کا مطالبہ۔ یونیورسٹیز کے TTS اساتذہ کا مستقبل داؤ پر، ہائر ایجوکیشن کمیشن نے فنڈنگ روکنے کا اندیا دے دیا، یونیورسٹیز کو ٹینیور ٹریک اساتذہ کی تنخواہیں اپنے بجٹ سے ایڈجسٹ کرنے کی ہدایت۔ بچے اور اساتذہ کیا آئیں، اسکول سربراہان ہی غیر حاضر، جنگ اور احمد پور سیال میں اسکول سربراہان کی غیر حاضری اور 13 بن گئی، مانیٹرنگ ڈپارٹمنٹ کے مطابق جنگ کے 15، احمد پور سیال کے 17% اسکولوں کے سربراہ غیر حاضر پائے گئے۔
जंग के जरूरतमंद तलबा में सर्दियों का यूनिफॉर्म और जर्सियां तकसीम। शकरगंज मिल के मालिक मियां मुस्तफा अल्ताफ सलीम का बच्चों को न्यूट्रिशन समेत दीगर सहूलियात फराहम करने का भी अज़म। तकरीब में मोहम्मद परवेज अख्तर, मलिक मंजूर हुसैन, हुसैन मलिक, शाहिद हुसैन, समरा अशरफ, डॉक्टर मोहम्मद आमिर की भी शिरकत। कमालिया की क्रिश्चियन कॉलोनी में मसीही बरादरी के लिए क्रिसमस बाजार कायम। असिस्टेंट कमिश्नर चौधरी गुलाम मुस्तफा जट ने सहूलियात का जायजा लिया। आम मार्केट से कम रेट में अशिया की दस्तयाबी की यकीन दहानी कराई। क्रिसमस की आमद, मसीही वफ्द की डीपीओ चिन्योट से मुलाकात। गिरजाघरों और तकरीबात की सिक्योरिटी पर गुफ्तगू। डीपीओ इमरान अहमद मलिक की वफ्द को इंतजामात की यकीन दहानी। मसीही पुलिस एहलकार को नकदी का तोहफा। फैसलाबाद के सस्ते जुमा बाजार में खवातीन का रश। मौसम बदलते ही शॉपिंग का सिलसिला तेज। खवातीन कहती हैं सर्दी के कपड़े खरीदने आए हैं। समुद्री के कारीगर का बाबा कौम को खराजे तहसीन। 1 साल की मेहनत से कायदे आजम की जाए पैदाइश वजीर मेंशन का मॉडल तैयार। कील, दयार और शीम की लकड़ी का इस्तेमाल। मोहम्मद अशरफ का शाहकार। और फैसलाबाद हमीदा अफजल वुमेन T20 क्रिकेट कप। डॉटर 11 और जवाद क्लब वुमेन की लड़कियां आमने सामने। डॉटर 11 ने टॉस जीतकर 161 रन का हदफ दिया। जवाद 11 की लड़कियां 67 रन पर ढेर हो गईं।